आवाम की मसाइल को आला हुकाम तक पहुँचाने के लिए सहारा कश्मीर हर न्यूज़ के साथ। इशफाक जब्बार ने मौजूदा सियासी मंजरनामे में शेख अब्दुल जब्बार के नज़रियात और उसूलों को आगे बढ़ाने की अहमियत पर जोर दिया। 17 अप्रैल को पार्टी की आइंदा की हिकमत अमली भी सामने लाई जाएगी। साबिक वजीर MLA शहीद अब्दुल जब्बार की 34वीं बरसी 17 अप्रैल को बड़े पैमाने पर मनाई जाएगी। ये ऐलान जम्मू व कश्मीर यूनाइटेड मूवमेंट के सदर शेख इशफाक जब्बार ने आज अपने रिहाइश गाह पर की। ये तकरीब जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए शेख अब्दुल जब्बार की खिदमत और विरासत को याद करने का एक पुरवकार मौका होगा। एक बयान के मुताबिक जम्मू कश्मीर यूनाइटेड मूवमेंट के सदर ने इतवार को लार गांधरबल में अपनी रिहाइश गाह पर जम्मू कश्मीर यूनाइटेड मूवमेंट के सरकर्दा कारकुनों की मीटिंग की सदारत की। सहारा कश्मीर से मोहम्मद रफीक की खुसूसी रिपोर्ट। यद गुप्कार अलान वनान और उसकी ईंटें निकाली खुद फारूक अब्दुल्ला और उसके लड़के उमर अब्दुल्ला ने। तिमन हिंद वफादार तो वनु यत आम जनता से क्या करन मगर अगर हिस्ट्री हिंद अवराक फिरो तो वुचो कुर्बानी कम डिस्ट्रक्शन नेशनल कॉन्फ्रेंस खतर दिसमस या यम ते हुकूमत बारसस आई 87 पे 2014 ताम सह सोरी ब्रोट कन गाश दितुन अत मन फरमान तो मूव फ्रॉम डार्कनेस टू लाइट। अगर सियासत यह गि खानदानी कहें यह गि ब्रिलियंट टफरन पार्लियामेंट ब्रिलियंट टफरन। लेकिन मेरा इतना ही कहना है, मैंने इन जैसा कायद लीडर नहीं देखा। अल्लाह पाक की कसम कहता है साल के बाद जब बरसी मनाने का दिन आएगा तो मुझे उम्मीद है कि छोटे बड़े जितने भी हैं वो सब इंशाल्लाह जोग दर जोग जाएंगे। और हमारे सोनामल से लेकर पूरे डिस्ट्रिक्ट गांधरबल तक जितने लोग इंशाल्लाह क्यों वो हमारे दिलो जान था और हमारे दिल में बसा है इंशाल्लाह और बसते रहेंगे रोज कयामत तक। में रह रहे हैं अभी जो इनको अपनी जगह एक घमंड हो गया है, जो ये इक्तिदार के नशे में चूर हो गए हैं, गफलत का पर्दा इनके आंखों पे पड़ा है। जिस तरीके से आज उमर अब्दुल्ला की बॉडी लैंग्वेज और जिस तरीके से वो बोलता है, एरोगेंस अहंकार साफ साफ झलकता है और अल्लाह को ये पसंद नहीं है। नदामत से खुदायस पसंद आज जरूरी दाब आसान। जैसे इन्होंने कश्मीर जीत लिया है ऐसे ये बातें करते हैं। और जिस तरीके से आज ये इस कौम की सौदाबाजी कर रहे हैं, मुझे लगता है आज तक इन 70 सालों की तवारीख में किसी भी जमात ने, किसी फर्द ने इतना नुकसान नहीं पहुंचाया होगा इस कौम को जितना इस जमात आज पहुंचा रही है इस कौम को। है कि नहीं? धोखे पे धोखे, झूठ, फरेब। कल तक पीएचडी में भी कुछ नहीं था, लोगों को एक धोखा था। आज कुर्सी की लड़ाई। तो मुझे बताइए बुजुर्गों, नौजवानों, आपको अपने मुस्तकबिल का सोचना है। हम कहां पे महफूज है? वो दिन गए तब एक कौज के लिए लड़ते थे, जेल खानों की जीनत बने, लेकिन उस कुर्बानी को किसने जाया किया? किन लोगों ने जाया किया? आप लोगों ने उनकी कुर्बानी को जाया नहीं किया। जिस दरगाह शरीफ को आप लोगों ने अखाड़ा बनाया है, ये गांधरबल पे वसान दुनिया जुमा दो दरगाह नमाज ना गडन फर्ज पन मस्जिद आबाद करें। दरगाह नबी सोबत दीदार है कुछ कुछ दो कर, वो दिल में होना चाहिए। और वहां पे बैठ के सिर्फ साजिशें करते हैं। फिर तब बागस में भी हफ्तुक पता थी मुनान
یتھ ہفتس کمس کیا کرو ہم گژھان تور اور سوئی نبی کڑی من ژنٛڈ تُہۍ وٕچھزیو اور فاروق عبداللہ کو یہ دیکھ لینا چاہیے اس کے والد نے اسی درگاہ شریف سے کہا جب اس کا لوٹ کیا تھا انہوں نے کروایا تھا جب وہاں سے اسے اعلان کیا تھا کہ کانگریسی گندی نالے کے کیڑے ہیں کل مجھے ایک بزرگ کہہ رہا تھا ہم نے ایک تابوت کو توڑا ایک میت کو باہر نکالا وہ کانگریسی تھا وہ شیخ محمد عبداللہ نے تب کہا تھا کئی لوگوں کے نکاح ٹوٹے ہماری بہنوں کے نکاح ٹوٹے ترکی موالات ہوا اور پھر 75 میں آپ نے انہی لوگوں کے ساتھ ایکارڈ کیا پھر 87 میں آپ کے بیٹے نے راجو فاروق ایکارڈ کیا نیند بھی کیسے رات کو آتی ہے کیا آپ کو یاد نہیں آتا ہم نے یہاں اپنے ساتھیوں کو بلایا تھا جو ہمارے شہید ملت شیخ عبدالجبار صاحب کی 34ویں برسی جو ہم 18 اپریل کو منعقد کرتے ہیں اس میں ہم ایک اجتماعی فاتح خوانی اور ان کی زندگی کے پہ روشنی ڈالتے ہیں جو ان کے سوانح حیات ہے اسی سلسلے میں ہم نے ساتھیوں سے بات کی اور ان کے مشن کو ایک عہد کیا ہم نے آگے لے جانے کے لیے اور جو انہوں نے اپنی خون کا آخری قطرہ جموں کشمیر کے عوام کے لیے وقف کیا اور جو انہوں کو بے دردی کے ساتھ شہید کیا گیا انہی چیزوں کو آج جو انہوں نے باتیں آج سے 34 سال پہلے کہی تھی وہ آج زمین پہ پوری ہو رہی ہے اور جو ان کا ایک زندگی کا ایک تجربہ تھا اور ساتھ ساتھ جو ساتھیوں کے اصرار پہ یہاں پہ انہوں نے کہا کہ ہم جو پارلیمانی چناؤ ہونے جا رہے ہیں تو اس سلسلے میں آپ ہمارے جماعت کا کیا رد عمل رہے گا تو میرا یہی کہنا تھا کہ ہم انشاءاللہ 17 اپریل کو جو برسی منعقد ہونے جا رہی ہے اسی دن ہمارا اعلان ہوگا کہ آگے کا لاہے عمل ہمارا کیا ہوگا ہماری جماعت اس میں پارٹیسپیٹ کرے گی کیسے کرے گی یا نہیں کرے گی کیوں نہیں کرے گی ساری باتیں اس دن ہوگی اور جو ہمارے اور لوگ رابطے میں ہیں وہ بھی شاید اس دن ہمارے ساتھ اس دن سٹیج پہ کھڑے ہوں گے اور اس دن ایک اچھے طریقے سے ہم ہر چیز پہ روشنی ڈالیں گے جو ایک تواریخی جلسہ ان کے 17 اپریل کو گاندربل میں منعقد ہوگا اور انشاءاللہ اسی دن ہمارے الیکشن آنے والے جو جتنے بھی الیکشن ان کا بگل بچ جائے گا